मैंने 4 माह कहा था, 2 गुजर गए हैं। मैं स्टिल, मेरा जो पॉलिटिकल एक्सपीरियंस है, ये सियासी बात कर रहा हूँ। आई स्टिल बिलीव कि 2-2.5 महीने में खान साहब इंशाल्लाह। ये अलीमीन की इंश्योरेंस, अलीमीन गंडापुर की इंश्योरेंस, ये आपको ग्राउंड रियलिटी भी नजर आ रही है यार टिक्का खान उन्होंने अमीन को कॉन्फ्रेंस कॉल लेके दी थी, मैंने दस दे यार, मेरी तो 1 हफ्ता हो गया उससे बात भी नहीं हुई अलीमीन से, सीएम से नहीं। जून किसी की इंश्योरेंस पे नहीं। मैंने सियासी बात की, जो मुल्क के हालात हैं दाखिली और खारजी, उसके अंदर मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान को ज़्यादा अरसे के लिए अंदर रखा जा सकेगा। एज सिंपल एज सर, आप कह रहे हैं कि खान साहब 2 महीने तक तकरीबन रिहा हो जाएंगे। एक तरफ 4 का था, 2 दो गुजर गए सर। अच्छा, एक उनकी फैमिली की मुलाकातें तो ऑलरेडी ईद से पहले की बंद है। अब सियासी वकला की भी मुलाकातें बंद हो गई हैं, तो फिर आप सियासी कैसे लोगों कह की सकते हैं मुलाकात 6 माह से बंद है। वकीलों की सर, लीगल टीम लीगल टीम भी चली जाएगी। अगर मुलाकात बंद भी है तो देखिए, मैं कैसे कह सकता हूँ, मैं सियासी वर्कर हूँ ना। सियासी वर्कर अपने इर्द गिर्द वकूअ पज़ीर होने वाले हालात की बुनियाद पर कहता है। आपका मिनरल्स का बिल स्टक हो गया, आपका इंटरनल लॉ एंड ऑर्डर जो है वो वर्स्ट के ऊपर है, आपका बलूचिस्तान और केपी का इशू दहशतगर्दी का सेटल नहीं हो रहा, फ़लस्तीन का इशू आप देख लें वो किस तरीके से खड़ा हुआ है, इंटरनेशनल प्रेशर पाकिस्तान के ऊपर आ रहा है। इन हालात में जो सबसे मकबूल लीडर है उसको ज़्यादा बकौल आपके खान साहब 2 महीनों के अंदर बाहर आ रहे हैं। मेरी पॉलिटिकल हाँ, तो ये सड़कों पर एहतजाज के जरिए होगा, मुज़ाकरात के जरिए होगा, अदलिया के जरिए होगा, किस के जरिए होगा? देखिए, सड़कों पर एहतजाज तो होगा ही होगा। ये तो चूंकि ईद के बाद था, तमाम लोग अपने अपने इलाकों के अंदर थे, सब अक्सर वापस पहुंच गए हैं। तरीके तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की लीडरशिप भी इस्लामाबाद में पहुंच गई है। इसी हफ्ते के अंदर इंशाल्लाह हम अपना जो लाहे अमल है, सड़कें गर्म कब होंगी? सड़कें गर्म, खान साहब ने कहा था कि सड़कें गर्म होंगी, कब गर्म होंगी सड़कें? सड़कें गर्म हो जाएंगी इंशाल्लाह। फिक्र ना करें, सड़कें ऑलरेडी मौलाना के साथ होप फॉर द बेस्ट। मैं नाउमीदी की बात नहीं करता। सर हामिद रजा साहब, एक बात बताइए, आपने कहा कि 4 महीने 2 महीने गुजर गए, 2 महीने बाकी रहते हैं, आपकी असेसमेंट, आपने सारी चीज़ बताई, दाखिली और खारजी मसाइल भी हैं, क्या मुल्क बड़ा है या एस्टेब्लिशमेंट की अना बड़ी है? अभी इस वक्त तो एस्टेब्लिशमेंट की अना बड़ी है, लेकिन होना बड़ा मुल्क ही चाहिए। अभी तक जो मर्दान में ड्रोन अटैक हुआ है उसके हवाले से बलोचिस्तान हो गया और फलस्तीन के हवाले से अभी तक खान साहब को मेरे ख्याल से मालूमात नहीं फराहम की गई और खान साहब का पैगाम अभी तक जेल से बाहर नहीं आया। इसकी क्या वजह? जो बंदे मिल के आए हैं, जो लास्ट मुलाकात मुझे तो उन्होंने ये नहीं बताया। अब मैं नहीं कह सकता खान साहब को बतलाया गया या नहीं बतलाया गया। मैं तो ज़ाहिर है किसी मुलाकात में हूँ तो आपको बता सकता हूँ कि मेरी मौजूदगी में तज़किरा हुआ या नहीं हुआ। दूसरी चीज़ ये कि पॉलिटिकल या कोर कमेटी में ये बतलाया जाए या को मिल के आने वाला साहब ये बतलाए तो हमें पता लगे कि खान साहब का क्या स्टैंड। हम तो जा नहीं सकते। सर, जो के लिए दोबारा मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं, आखिर कब तक यार, परेशान ना हो। सर रहाई के लिए करते बहुत कुछ लगता है, टाइम लगता है। सर रहाई के लिए दोबारा मुज़ाकरात हो सकते हैं। कल दोबारा अगर मुलाकात कल दोबारा 5 रुकनी कमेटी होगी जो नाम देगी और 3 फोकल पर्सन को नाम देगी। सर, जो 5 रुकनी टीम है, उस 5 रुकनी टीम में कौन कौन से लोग शामिल होंगे? मेरे इल्म में नहीं है जी। मैं कोर कमेटी और पॉलिटिकल कमेटी की गुज़श्ता 2 दिन की मीटिंग्स में शरीक नहीं था। मैं ट्रैवलिंग में था, सफ़र में था। जो भी कमेटी तश्कील दी गई होगी, ज़ाहिर है वो कोर कमेटी और पॉलिटिकल कमेटी ने तश्कील दी होगी, तो ठीक है। से मुलाकात के हवाले से वेस्ट बंगाल को दावतनामा दिया गया था, अमर टूर को नहीं गए, थोड़ा चलते हैं। साहब तो मेरी इत्तला के मुताबिक मुल्तान थे, और जब आप टाइमली इन्फॉर्म करते हैं किसी को कि 2 बजे का टाइम है कि 4 बजे मीटिंग है और वो वहाँ से 5 घंटे की मुसाफिर पर बैठा हो तो वो कैसे पहुँचे? दूसरा, बैरिस्टर गौहर साहब मेरी इत्तला के मुताबिक उस वक्त पेशावर गए हुए थे, उन्हें भी शायद टाइम दिया गया। शायद ये रीज़न होगी। बड़ा सिस्टमेटिकली चीज़ों को मैनेज किया जाता है। जिस तरह मैं आपको बताता हूँ, लास्ट थर्सडे जब खान साहब से मुलाकात थी तो उमर अयूब साहब और नियाजुल्लाह नियाजी साहब गेट पे पहुंच गए, जहाँ पे हम सब पहुंचते हैं। मुझे राजा नासिर अब्बास साहब को और अहमद बचर साहब को वो चेक पोस्ट पर रोक दिया गया, हमें 2.5 घंटे वहाँ पे। अब उमर अयूब साहब को अंदर से सुपरिटेंडेंट जेल का पैगाम आ रहा था कि आप अपने बंदे पूरे करें और आपकी मुलाकात हो जाएगी, और बाहर इंस्ट्रक्शन दी जा रही थी कि इन 3 को आगे नहीं आने देना। हम बिल्कुल सामने खड़े हुए थे, फोर्सफुली हमें आगे नहीं आने दिया गया। मकसद ये था कि वो अपनी प्ली लेके बैठा था, वो अपनी प्ली लेके, फिर उमर अयूब साहब जब अपनी प्ली लेके तो उन्हें भी वापस नहीं जाने दिया गया। तो ये इस मामले में भी ऐसा ही हुआ था कि वो जो कांग्रेसमैन है उन तक जो पार्लियामेंटेरियंस की आवाज़ है, जो अपोजिशन की आवाज़ है, वो ना पहुँचे। दावतनामा भेज दिया था। दावतनामा अगर आपने 2 बजे टेलीफोनिकली इन्फॉर्म किया तो वो केड़ा दावतनामा है कि 4 बजे मीटिंग है? और मेरे पास कल खान साहब से दोबारा मुलाकात का दिन है, क्या लगता है इजाजत मिल जाएगी?
کچھ نہیں کہہ سکتا میں. جو حالات ہیں جاری طور پر جس طریقے سے خان کو آئسولیٹ کیا گیا ہے, خان کو اس کی فیملی اور پولیٹیکل لیڈرشپ سے دور کیا گیا ہے, مجھے نظر نہیں آتا کہ ملنے دیں گے, لیکن اللہ کرے ملاقات ہو جائے. کیونکہ بیسک پرپز خان کو آئسولیشن میں رکھا. آج میرا خیال میٹنگ ہے, اس میں ہم ڈیسائیڈ کریں گے. اچھا ابھی ایک طریقے چونکہ طریقے تفظ میں پاکستانی لیڈرشپ بھی اسلام آباد پہنچ گئی ہے تقریباً 80%. ایک دو لوگ رہ گئے ہیں, وہ اسلام آباد آ رہے ہیں, تو اگلے 2-3 دن میں ہماری بھی میٹنگ ہے. احمد رضا صاحب, امریکی وقت سے اگر آپ لوگوں کی پی ٹی آئی قیادت سے ملاقات ہو جاتی ہے تو کن امور پر ان سے بات کریں گے؟ کیا کوشش ہونی چاہیے آپ لوگوں کی طرف سے, کوئی لابنگ, کوئی ڈپلومیسی؟ وہ لابنگ کے تانے دینے والے ہمیں خود لابنگ کر کے ان کے ساتھ کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. پہلے وہ اس کا جواب دے لیں, پھر ہم بھی دے لیں گے سر. اچھا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بانی پی ٹی کی رہائی میں مزید تاخیر بھی ہے؟ نہیں. کب تک؟ چیزیں میرا خیال ہے آپ لوگوں کو یقین نہیں آئے گا کہ گور خان کسی کو تپڑ مارے, نہ آپ کو یقین آئے گا کہ سلمان راجہ کسی کو تپڑ مارے. سر یہ بتا دیں, یہ بتا دیں کہ پارٹی کے اندر اس وقت جس طرح سے حالات ہیں, خاص طور پہ قیادت جو ہے وہ بھی اتفاق اس میں نظر نہیں آ رہا. تو ایسے میں جو فواد چودھری جیسی آوازیں جو پہلے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی قیادت جو کہ 9 مئی سے پہلے کی سیاسی قیادت تھی, ان کو موقع دیا جائے. یہ میں آپ کو بتاؤں, وہ جو بھی ہمارے بارے میں معروضات ریزرویشنز رکھتے ہیں, ریزرویشن رکھنے دیں. فواد چودھری سینئر پولیٹیشین تو رہا ہے نا. فواد چودھری کی جو کت کارڈ ہے سیاسی, اس کو تو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. میں اس سے 1000 بار ڈس ایگری کرتا ہوں. ہماری پارٹی چھوڑ گئے, سخت وقت میں چلے گئے, خان صاحب سے چلے گئے, وہ اپنی جگہ. لیکن ہمارے اوپر اگر کوئی بندہ اعتراض کرتا ہے اور کرٹیسزم کرتا ہے, تو ہم کیا ان لوگوں کے منہ بند کرتے؟ کرٹیسزم کا ہم جواب دیتے ہیں. نہیں, اسد کیسر صاحب دیکھو 6-7, اسد کیسر صاحب پارٹی سے ناراض نہیں ہے. وہ واحد آدمی ہے جس نے پارٹی کی خاطر کہا تھا کہ چونکہ ہم اپوزیشن میں, ہم سخت حالات میں کوئی بھی عہدہ, کوئی چیئرمینی, کوئی پارٹی کا جو کمیٹی ہے اس میں کوئی حصہ نہیں لوں گا. پارٹی کے لیے بیٹھے ہیں. وہ بچوں سے ملنے کے لیے 6 مہینے بعد لگ کے, وہ بھی ایس سی ایل پہ تھے, اب بچوں کے ملنے کے لیے لندن گئے ہوئے. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویک 9 اپریل یوم سیاہ کے طور پہ کیا کہیں گے سر؟ 9 اپریل کے حوالے سے دیکھو, 9 اپریل کے وقت جو حکومت آئی ہے اور کیا ہے, میں کہتا ہوں وہ وہی دن تھا جو پاکستان کو زخم لگا تھا. زخم پاکستان کو اس وقت لگا جب 9 اپریل کو ایک عوامی حکومت, ایک عوامی مینڈیٹ کو ایک سازش کے ذریعے سے چینج کیا گیا. اچھا, بیرسٹر گور صاحب کی خبریں گردش کر رہی ہیں, خبریں آ رہی ہیں اندر سے کہ آپ کی پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی میں کافی گرما گرمی ہوئی ہے. آپ نے وہاں پر کہا ہے کہ اگر شیر افضل مروت کے حوالے سے جو چیزیں اگر میں بتا دوں تو زمین نکل جائے گی آپ سب کے پاؤں سے. یہ واقعی ایسا ہوا ہے؟ زمین پاؤں سے نکل, میں نے کبھی زندگی میں ویسے بھی یہ لفظ استعمال نہیں کیا. لیکن ایک بات بتاؤں, ہم پارلیمانی پارٹی میں بات کرتے, گرما گرمی نہیں ہوئی ہے کوئی, لیکن ہماری باتیں ہوتی ہیں ساری کی ساری پولیٹیکل. البتہ میٹنگ کے سیکرٹری جنرل کے الزام کے اوپر بڑا شور شرابہ پارلیمانی پارٹی کے اندر ہوا ہے سر, تو ہمارے ذرائع تو ہمیں یہ کہہ رہے ہیں نہیں کہ کیا الزام, کہ جو کل سیکرٹری جنرل کی جو اسٹیٹمنٹ تھی, کیا جو ملاقات کے حوالے سے, اس نے آج کوئی شیر افضل مروت کے نکالے جانے کے اوپر بھی باتیں, اس نے وہ اس کا نہیں کیا, لیکن ایک لفظ اس نے استعمال کیا منظور نظر, اور جس کی میں نے تردید بھی کی, اور میں نے کہا تا قیامت ایسی منظور نظر کی لفظ کی ہم مذمت کرتے ہیں. ہمارے پی ٹی آئی کے یہ میں آپ کو بتاؤں, پی ٹی آئی کی ڈکشنری میں منظور نظر کا لفظ نہیں ہے. ہر بندے نے قربانی دی, ہر بندہ قربانی دے رہا ہے, خان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ایک طرف سارے امرت کے دارے ہیں, دوسری طرف سب کچھ سختیاں ہیں, لیکن خان کے جیال ہے, خان کے ٹائیگر جو ہے نا, وہ امرت کے دارے ٹکرا کے اپنے ان کے خان کے ساتھ ہوئے تھے. سر میں نے ساری گفتگو کی ہے, اور خان صاحب کی جو ہدایات ہے وہ یہ ہے کہ جو اسٹیٹمنٹ میری طرف سے آئے گی, خان صاحب کی ہدایات یہ ہے. کی سرکار نہیں چلے گی, نہیں لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. وہ باغی نہ غدار, قیدی نمبر 804, وہ باغی نہ غدار, قیدی نمبر 804. نہ منظور, نہ منظور, نہ منظور, نہ منظور. یار آپ پیچھے سے تیز کریں. میری جان تیری جان, عمران خان, عمران خان, عمران خان, عمران خان, میری جان, میری جان. 804 چلتے رہے, پیچھے تیز چلتے رہے.